अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब लोग अल्लाह के फजल व करम से अल्लाह की पनाह में होंगे और बिल्कुल तंदुरुस्त होंगे। मेरी तरफ से सारे मेरे लिसनर्स, सारे मेरे व्यूवर्स, सारे मेरे जितना भी सुनने वाले हैं उनके लिए तीसरा उशरा बहुत बहुत मुबारक हो। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि उसने हमें इस तीसरे उशरे तक पहुंचा दिया। हमें इतनी मोहलत दे दी कि हम इस उशरे तक पहुंच जाए। ये उसका करम है, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है दुआ करो कि हमें रजब से शैबान और शैबान में रमज़ान तक अल्लाह ताला ले जाना बखैरियत और हमें लैलतुल कदर की इबादत नसीब करना। अब इससे पहले कि मैं आज आपका शुरू करूं एपिसोड जो रमज़ान के मुतल्लिक़ है, मैं आपको छोटी सी बात बताऊं कि हर रोज़ कम अज़ कम जो बहुत ही कंजूस हो वो भी कम अज़ कम 1 रुपया रोज़ाना सदका करके सोया करे, क्योंकि जिस रात शब कदर होगी तो उस आपको पता है कितने गुना 84,000 सालों का सवाब होगा। तो अब आप ये देखें, जब 84,000 सालों जितना सवाब है तो कितना सवाब होगा। और जब आप ये पैसे ये देंगे ना, ये आपको अरबों खरबों खरबों गुना इसका अजर अल्लाह पाक नसीब करेंगे सिर्फ 1 रुपए का। और अगर आप ज़्यादा देंगे तो उतना ही मल्टीप्लाइड बाय गौर करें कि फिर कितना सवाब जमा हो जाएगा। तो इस सवाब को जमा करने की कोशिश करें। रोज़ाना अपनी एक छोटी सी थैली बना लें जिसमें अपने पैसे जो है वो आप डाल के रखा करें, और उसमें से रोज़ाना, और उसमें नियत कर लें कि ये हमारे इन 10 दिनों के पैसे हैं। तो उसमें से हस्बे तौफीक अपने कद काठ, अपने घर बार, अपने जॉब या बिज़नेस जो उसके हिसाब से दें। और अगर बहुत भी कंजूसी करनी है किसी ने तो 1 रुपया तो ज़रूर दे देना। 1 रुपया तो फ़कीर भी नहीं लेता। अगर आप उसको दें वो मुंह पे मारता है, पकड़ो पकड़ो मुझे नहीं चाहिए। ये देखें, तो वो 10 रुपये दो फिर भी नहीं राज़ी होता जब तक उनको कम से कम 50 रुपये ना दो। तो ये आपने काम करना है। तो आज मेरा दिल था कि मैं आपको बताऊं इब्राहीम अलैहिस्सलाम की मेहमान नवाजी का, फिर मैं आपको बताऊं पानी का कि अगर हम अपने आप को पानी जैसा कर लें तो क्या फ़वाइद है। फिर मेरा दिल था कि हज़रत मूसा और फ़िरौन वाला वाक़या बताऊंगी, लेकिन नहीं। फिर मुझे याद आया कि आज तो मैंने तीसरे उशरे की बातें बतानी है, तो आज मैं और कोई भी बात ना करूं, सिर्फ़ और कोई दुआ भी फालतू न करूं, तीसरे उशरे का बता के जो रोज़े पे पढ़ना है वो बताऊं। तो उम्मीद है कि आप लोग सुकून से, तहम्मुल से सुनेंगे और उसको नोट भी करेंगे और उस पर अमल भी करेंगे। ये है मेरी आपसे रिक्वेस्ट। उम्मीद है कि आप सुनेंगे। सबसे पहले मैं आपको बताऊं तीसरे उशरा की दुआ। तीसरे उशरा की दुआ है अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन्नार, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन्नार। ए अल्लाह हमें आग से बचा ले। कुछ लोग कहेंगे अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन्नार। अब मैं आपको बताऊं, अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन्नार मुझे आग से बचा ले। अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन्नार मेरे पूरे वालिदैन को, मेरे ख़ानदानों को, मेरे बच्चों को, बीवी को, खामद को, बहन भाइयों को, रिश्तेदारों को, हमसाय, मेरे नबी की सारी उम्मत को आग से बचा ले। तो कौन सा बेहतर है? अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन्नार। आइंदा से आपने कभी भी अजिरनी नहीं कहना, खुद गर्जी अल्लाह और उसके रसूल को नहीं पसंद। आपने कहना है अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन्नार, हमें बचा ले अल्लाह, आग से हमें बचा ले। ये अच्छा, अब हम आते हैं पहली शब कदर। रमज़ान का आखिरी उशरा अपने अंदर ऐसी बरक़ात और रहमतें लाता है जिनकी के मिसाल ही नहीं मिलती। इस उशरे में रब्बे रहमान अपनी रहमत के दरवाज़ों को अपनी रहमत से रोज़ेदारों को जहन्नम से निजात देता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया रोज़ा जहन्नम की आग के मुकाबले में ढाल की हैसियत रखता है। जैसे वो अब नहीं, वो बुलेट प्रूफ जो आप लेते हैं आगे ताकि आपके गोली ना लगे, उसको क्या है, हम उनको सेल भी करते हैं, जिसको वो आगे रखते हैं। पुलिस ने, आर्मी ने, जहाँ नाके लगे उन्होंने रखी होती है, वो
وہ ڈھال جس کو کہتے ہیں وہ شب قدر جیسی افضل رات بھی رمضان شریف کے آخری عشرے میں آتی ہے۔ اس کی فضیلت کا ذکر خود قرآن پاک بیان کرتا ہے۔ بے شک ہم نے اسے شب قدر میں نازل کیا، اور تمہیں کیا معلوم کہ شب قدر کیا ہے؟ شب قدر 1000 مہینوں سے بہتر ہے۔ اس میں اترتے ہیں روح الامین اور فرشتے اپنے رب کے حکم سے ہر کام کے لیے۔ یہ رات طلوع صبح تک سلامتی ہے۔ خوش نصیب ہیں وہ لوگ جنہیں اس رات کی عبادت نصیب ہو جائے، وہ خوش نصیب ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شب قدر حق تعالیٰ نے میری امت کو عطا فرمائی، یہ رات پہلی کسی امت کو نصیب نہیں۔ یاد رکھیں کہ یہ ہماری خوش قسمتی ہے کہ اللہ نے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو یہ تحفتاً دی، تو تحفے کی تو پھر قدر کرنی چاہیے۔ میں نے زندگی میں کبھی کوئی گفٹ ایسا نہیں ہوا جس کو میں نے خود استعمال نہ کیا ہو۔ میں نے کبھی ایک گفٹ کو آگے نہیں چلایا، اس کو میں نے خود یوز کی ہے۔ وہ میں نے کبھی رنگ پہنا ہے یا نہیں پہنا، لیکن میں نے اس گفٹ کو شوق سے پہنا ہے کہ جس نے دیا ہے نا اس نے اپنی چوائس سے دی ہے۔ ہم اس کو دیں گے تو اپنی چوائس سے دیں گے، ہر بندے کی اپنی چوائس ہے، تو گفٹ کا تو کوئی جواب ہی نہیں ہوتا نا۔ اچھا، تو یہ اللہ نے گفٹ دی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسے رمضان کے آخری عشرے کی طاق راتوں میں تلاش کرو۔ شب قدر سلامتی والی رات ہے، رات بھر ملائکہ کی طرف سے مومنین پر سلام ہوتا رہتا ہے، اور رات کا ایک لمحہ بھی رحمتوں سے خالی نہیں ہوتا۔ یاد رکھیں، ایک لمحہ وہ بھی خالی نہیں ہوتا۔ جو چیز آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو نہیں بتائی اسے کوئی دوسرا نہیں بتا سکتا۔ شب قدر کی رات کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو نہیں بتایا، یہ فرمایا کہ شب قدر کو طاق راتوں میں شمار کرو۔ آج کی رات بھی طاق رات ہوگی، 21ویں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شب قدر کے بارے میں بتا دیا ہوتا تو سب مسلمان صرف اسی ایک رات کی عبادت کرتے اور باقی راتوں کو چھوڑ ہی دیتے۔ لیکن اب مسلمانوں کو جتنی راتیں ہیں نا ساری اس میں تلاش کرنی پڑتی، 21ویں، 23ویں، 25ویں، 27ویں، 29ویں، 5 راتیں ہیں، تو ان میں تلاش کرو، یہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا۔ تو آپ ان میں عبادت کرنی آپ نے نہیں بھولنی، بالکل یاد رکھنا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا باقی راتوں کو چھوڑ، لیکن اب مسلمانوں کو 5 طاق راتوں میں شب قدر کو تلاش کرنے کے لیے عبادت کرنا پڑتی ہے۔ شب قدر نمایاں نشانیاں لے کر آتی ہے اور مومن اس کو پہچان لیتا ہے۔ رب رحمان کو شب بیدار لوگ بے حد پسند ہیں، اس لیے ان کے لیے بہت بہت انعامات ہیں۔ ولی کی 3 نشانیاں بتائی جاتی ہیں، 3 نشانیاں ولی کی ہیں: کم کھانا، کم سونا اور کم بولنا۔ یہ یاد رکھنی ہے کہ 3 نشانیاں ہیں۔ حضرت نظام الدین اولیاء بلا ناغہ مسلسل روزے رکھتے تھے اور ان کا جسم اس مشقت کا عادی ہو گیا، ان کو روزے کا احساس نہیں ہوتا تھا۔ پھر انہوں نے ایک دن چھوڑ کر روزہ رکھنا شروع کیا اور انہیں روزے کی تکلیف کو محسوس کیا۔ یعنی کہ روزے کی تکلیف محسوس بھی ہونی چاہیے، پھر ہی کسی چیز کی قدر ہوتی ہے نا۔ جیسے ایک دولت ہے، اگر وہ چلتی رہتی دریا کی طرح تو لوگوں کو شاید اس کی قدر ہی نہ ہوتی۔ اب کبھی بڑھتی ہے، کبھی گھٹتی ہے، کبھی کھو جاتی ہے، کبھی بے بہا آ کے ہمیں پاگل کر دیتی ہے، اسی لیے ہم اس کو پسند کرتے ہیں نا۔ اسی طرح باقی چیزیں، صحت، بیماری، کسی وقت صحت ملتی ہے پھر ہم خوش ہوتے ہیں نا، کیونکہ بیماری سے ہم نے ڈھالو ہو کے گرتے ہیں، سارا خاندان پھر روتا پیٹتا ہے، فلاں کو فلاں تکلیف ہو گئی۔ اس لیے یہ اس کے روزے کی بھی تکلیف محسوس کرنا ضروری تھا۔ یوں انہوں نے معمول بنا لیا، یہی تکلیف ہمارے اجر کو بڑھانے کے لیے کافی ہے۔ شب قدر میں بھی یہی راز پوشیدہ ہے، اس لیے اس رات کو چھپایا گیا ہے تاکہ مسلمان خود ڈھونڈیں اور اس مشقت کے بعد اس رات کو پا لیں، تو جو خوشی اس وقت ان کو حاصل ہوگی وہ اگر رات پہلے سے معلوم ہوتی تو اس سے ان کو حاصل بھی نہ ہوتی۔ یہ بھی ایک بات غور طلب ہے۔ رمضان شریف کے باقی عشروں کی نسبت آخری عشرہ کی فضیلت لیلۃ القدر کی وجہ سے بہت بہت زیادہ ہے، بہت زیادہ ہے۔ ہر 1000 راتوں سے بہتر ہے وہ رات، یہ اللہ نے کہہ دیا۔ حضرت علی سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے آخری عشرے میں اپنے اہل خانہ کو عبادت کے لیے جگاتے تھے۔
कहते थे उठो और इबादत करो। हज़रत आयशा से रवायत है, आप रमज़ान के आखिरी 10 दिनों के अंदर जितनी मेहनत से इबादत करते थे, इसके अलावा दूसरे दिनों में इबादत इतनी मेहनत से ना करते थे जितनी इन 10 रातों में करते थे। आप आम रातों में भी इतना ज़्यादा क़याम करते थे कि पाँव सूज जाते थे। रमज़ान में ये मुशक्क़त तो और ज़्यादा बढ़ जाती थी उनकी। सोचें फिर कितनी मुशक्क़त करते हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये कोशिश होती थी घर वाले भी इबादत करें। आप सोते हुए को इबादत के लिए जगाते थे। बाद लोग ख़ुद तो इबादत गुजार रहते हैं लेकिन अपने घर वालों से गाफिल रहते हैं, जो कि इंतहाई गुमराह कुन बात है। यानी ख़ुद इबादत कर लो और अपने घर वालों को कहो ही ना। अपने बच्चों को वो सोया है, वो सोई, अभी सोए हैं, क्या करके सोए हैं? वो सारी रात अपने लैपटॉप पे थी। लैपटॉप पे क्या बटेरे पकड़ रहे थे? आपको क्या पता क्या लैपटॉप में वो देख रहे थे? सीधा उल्टा आपको इतनी फ़िक्र है। क्या अगर आपके घर में आग लग जाए, ज़लज़ला आ जाए, तो क्या आप फिर कहेंगे कोई बात नहीं, बेचारे बच्चे सोए हैं, हम दौड़ के बाहर चले जाते हैं, बच्चे बेचारे जब उठेंगे तो आ जाएंगे? तब तो हम घसीटते हैं, आओ ज़लज़ला आ गया, आग लग गई, निकलो निकलो निकलो। खुद नहीं जाते जब तक कि अपनी औलाद को बाहर ना ले जाए, अपनी कोई कीमती चीज़ें बाहर ना निकाल लें। तो आपको इतना पता है कि जब हम अपनी औलाद को, अपने घर वालों को तलकीन नहीं करते बुराई से बचने की, तो गोया हम उनको तैयार कर रहे हैं कि आग में जलो, हमें तुम्हारी ज़रूरत नहीं है, तुम उधर ही सड़ना। तो ये दोस्ती है कि दुश्मनी? दुश्मनी है ना। तो फिर अपनी औलाद से, अपने घर वालों से दोस्ती कीजिए। ये मेरी बात मान लीजिए, बुरा ना मनाएं। कई दफ़ा मुझे लगता है मेरी बात कोई लोगों को बुरी ना लग जाए कि कैसे उसने ये बात ऐसे समझाई थी, लेकिन मैं सारी बातें आपको प्यार मोहब्बत से आपको समझाने के तरीके से समझाती हूँ। मैं आपकी दुश्मन नहीं, मैं तो आपकी दोस्त हूँ, और मैं ही आपकी असली दोस्त हूँ जो आपको अल्लाह और उसके रसूल के रास्ते पे लेके चलना चाहती हूँ, और रोज़ाना आप सबकी खिदमत में हाज़िर होती हूँ हर काम छोड़ के। तो आइए हर मुसलमान सरबराह को अपने अहल खाना के मामला में खौफ खुदा ज़रूर रखना चाहिए। सरबराह खाना से हिसाब होगा, उसने ख़ुद क्या अमल किया, उसने अपने घर वालों से क्या अमल कराया, और उसको बुराई करने का गुनाह कई करोड़ गुना ज़्यादा होगा। चूँकि वो सरबराह था, वो तो करेक्शन वालों में होना चाहिए, वो तो सीधे रास्ते पे घसीटने वालों में होना चाहिए, ना कि खुद काला मुंह करे और अपने घर वालों को कहे नेक अमल करो। तो वो करेंगे? नहीं करेंगे उसको देख के, तो उसका गुनाह भी उस सरबराह पे जाएगा। लिहाजा जाग जाएं, जाग जाएं पूरी उम्मत के लोग, मैं आपको जगा रही हूँ। लैलतुल कदर को कुरान पाक में 1000 रातों से भी अफजल करार दिया गया है। अगर 1000 रातों का हिसाब किया जाए तो 83 साल और 4 माह बनते हैं। तो कितने खुश नसीब और खुशकिस्मत लोग हैं जो इन ताक रातों में जाग कर रब्बे रहमान की इबादत करके शब कदर को ढूंढ लेते हैं। शब कदर को बड़ी अज़मत और कदर वाली रात का मकाम हासिल है। इसको साल की तमाम रातों की सरदार रात का मकाम भी हासिल है। शब कदर की एक बात ये भी है कि एक बंदा खुदा सारा साल गुनाह में गुजार कर बड़े खलूस से सब शब कदर को तलाश करता है, तो रब्बे रहमान की बख्शिश इसको ढांप लेती है। यूँ ये बेअमल बंदा खुदा इंसानियत का शर्फ एक रात में हासिल कर लेता है। लेकिन इसका मतलब नहीं है ये शब कदर ख़त्म और ये हमारी अय्याशी शुरू। ये नहीं है उम्रा करना है, उम्रा करना है, हज करनी है, हज करनी है, और उसने ऐसे बनना है माँ के पेट से अभी अभी पैदा हुआ है, फिर आके क्या करना है? माँ के पेट से निकले हुए 1000 साल से शिट खा रहे या खा रही। ये सारी बातें भी याद रखनी। ये मौलवियों ने हमारे ब्रेन सुला दिए हैं, क्योंकि मौलवी पढ़े लिखे तो कोई मौलवी नहीं बनते, बहुत कम है। जैसे कि मौलाना मौदूदी या जिस तरह के ताहिरुल कादरी या जिस तरह के ये आते हैं क्या जिनका और भी आता है इस डॉक्टर इसरार, ये इस तरह के पढ़े लिखे भी हैं। एक थे मुस्तफ़ा, वो जिनको बेचारों को शहीद कहते, और इस तरह के बहुत है, मुझे एकदम अब नाम याद नहीं आ रहे। ऐसे लोग पढ़े लिखे हैं जिनको हम पढ़ के जिनसे सीख रहे हैं, जिनको पढ़ के हमें भी बातें आने लग गई हैं। लेकिन ज़्यादातर तो जो बेचारे
लंगड़े लूले हो जाएं, ये पढ़े ना, ये स्कूल में अच्छे ना हों, या जिनको अच्छी जॉब ना, चल भाई तू मौलवी बन और वहाँ से बस रोटियाँ फाड़ना। और फिर वो वहाँ पे वो गुनाह करते हैं कि जो बच्चे बस पढ़ने आते हैं कि अल्लाह की पनाह। यार जो बच्चे आपकी निगरानी में आते हैं ना, ऑफिस में आते हैं जॉब करने, तो वहाँ जनाब बॉस उन पर याशी करता है, किसी और जगह पे काम करते हैं। खुदा से डरें, उसके गज़ब को दावत ना दें। वो बच्चियाँ अपने घर की परवरिश के लिए निकली हैं बेचारियाँ, तो उनको मजबूर करके, डरा धमका के, या उनको लालच दे के गाड़ियों में बिठाने का, खाने खिलाने का, गोल्ड लेके देने का, अच्छी शॉपिंग कराने का, उनको इस्तेमाल करो, उनके लिए कमरे बुक करो, उनको अच्छी गाड़ियों में घुमाओ। ये सारी बातें जो है ना, ये इनसे बचना है। ये ना समझे ये 1000 रात की इबादत हो गई, गोया सारे हमारे गुनाह चले गए। नहीं, वो कोई माँ है, बाप है, बड़ा है, छोटा है, पकड़ सबकी है, किसी ने नहीं छुटना। मैं भी हूँ उसमें, आप भी हैं उसमें। याद रखना है ये मेरी बातों को प्लीज़। इसका ये मतलब नहीं है कि बस एक रात इबादत कर ली अब सब कुछ साफ हो गया, नहीं। फिर आइंदा उस रास्ते पे चले ना जो मांगा है। ज़ालिकल किताबुल ला रैब फीह हुदल लिल मुत्तकीन अल्लज़ीन, ये किताब है ऐसी ये जिसमें कोई शक नहीं, और हुदल लिल मुत्तकीन, मुत्तकीन के लिए हदायत है। जो हदायत मांगता है उसके लिए हदायत है। कुरान को जो दिन रात भी पढ़े ना, लेकिन वो नियत ना करे कि मुझे इसमें से हदायत चाहिए, उसको हदायत नहीं मिलती, भले 10 सिपारे रोज़ पढ़े। हदायत मांगनी पड़ती है, और हदायत मांग लो तो बाकी हर चीज़ रब्बुल इज़्ज़त खुद ही हमें अता कर देते हैं। ये मेरी बात मैं पहले भी 3 दफ़ा बता चुकी हूँ। हदायत मांगो, इसको मेरे दिल की बहार बना दे, इसको कुरान को मेरी निजात का ज़रिया बना दे, इसको मेरी आंखों की ठंडक बना दे, इसको मेरी औलाद के दिलों में बिठा दे, उनकी मोहब्बत पैदा कर दे, इसमें अमल करने वाला बना दे। हमने तो अब बर्गर बच्चे बना दिए ना, कोई काम बच्चों का है माँ पढ़ लेगी, जो भी करना है पढ़ने पे माँ को लगा दें और दुआ करे। माँ दुआ करे, बाप दुआ करे, लेकिन अपने बच्चों को भी तो लगाएं। जब कल हम मिट्टी की नज़र हो जाएंगे, हमारे ऊपर मिट्टी पड़ जाएगी, तो फिर इनको कौन लगाएगा? ये मेरा कहने का मतलब है। मैं उन बच्चों की दुश्मन नहीं हूँ। जितना मैं, हर माँ अपने बच्चों से इश्क करती है, लेकिन जितना मैंने अपने बच्चों से इश्क किया है अल्लाह ही जानता है, अल्लाह रसूल के बाद। लेकिन अगर मैं भी उनको ना लगाऊं किसी बात पे, मैं उनको ना सिखाऊं, तो मेरे ऊपर मुझे पूछा जाएगा क्यों नहीं सिखाया। माफ़ी नहीं है। शब कदर की फजीलतें अल्लाह पाक ने सूरह कदर में बयान कर दी हैं। इस रात में कुरान पाक नाज़िल हुआ। ये रात 1000 महीने से बेहतर है। रात भर फरिश्ते और रूह उतरते हैं। इस रात तलूए फजर तक सलामती है। सूरह दुखान में अल्लाह पाक ने फरमाया, कसम है आवाज़ किताब की, हमने इसको उतारा एक बरकत वाली रात में, बेशक हम आखिरत के अजाब से इंसानों को डराने वाले हैं। इस रात में हर हिकमत वाले का अमर हमारी तरफ से फ़ैसला किया जाता है। हर अमर, हर काम का अल्लाह की तरफ से फ़ैसला कर दिया जाता है इस रात में। ये सूरह दखान की 1 से 5 नंबर आयत तक का तर्जुमा। सूरह बकरा में अल्लाह फरमाता है, रमज़ान के महीना में कुरान पाक नाज़िल किया गया जो लोगों के लिए हदायत और हदायत की वाज़िया दलाइल है, और ये कुरान फ़र्क करने वाला है हक़ और बातिल के दरमियान। हमने इसको लैलतुल क़द्र में नाज़िल किया के बारे में फरमाया, कुरान पाक सारा एक वक्त में लैलतुल क़द्र में आसमाए दुनिया की तरफ सितारों के मकाम पर नाज़िल किया गया। और फिर इसके बाद रब्बे रहमान ने कुरान पाक के कुछ हिस्से एक के बाद दूसरे रसूल पाक पर नाज़िल होते रहे। सॉरी, मेरा रोज़े की वजह से गला खुश्क हो जाता है बोल बोल के। अबू हुरैरा से रवायत है, जब रमज़ान का महीना आता रसूलुल्लाह अपने सहाबा किराम से फरमाते, ये मुबारक महीना है, इसमें शयातीन को कैद कर दिया गया है और जहन्नम के दरवाज़े बंद कर दिए गए हैं और जन्नत के दरवाज़े खोल दिए गए हैं, और इसमें दुआ कबूल की जाती है। तो दुआएं करें
اور قبول کروائیں اپنی دعائیں۔ جو اس رات خیر سے محروم ہو گیا بس وہ محروم ہی رہا، پھر وہ محروم ہی رہا۔ بہتر ہے کہ خلوص سے اس رات کو تلاش کریں اور اپنے رب کی رضا حاصل کر لیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم لیلۃ القدر کے بارے میں فرمایا وہ 27ویں یا 29ویں رات ہے۔ بے شک اس رات میں فرشتے زمین پر اتنی زیادہ تعداد میں ہوتے ہیں کہ جن کا شمار بھی نہیں کیا جاتا۔ بعض حضرات کے نزدیک فرشتے صبح تک سلامتی کا خیر کا پیغام مخلوقات کے لیے لاتے ہیں۔ اور بنی اسرائیل میں ایک عابد کا یہ حال تھا کہ اس نے 1000 مہینوں تک اللہ کے راستے میں اسلحہ پہن کر رکھا اور اس کو اتارا نہیں، دشمنوں سے قتال کرتا رہا۔ اس کا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ سے ذکر فرمایا تو صحابہ کرام کو اس پر تعجب ہوا۔ اللہ پاک نے سورۃ قدر نازل فرمائی جس میں فرمایا یہ تمہارے لیے اس آدمی کے 1000 مہینوں سے بہتر ہے لیلۃ القدر جس نے 1000 مہینوں تک اللہ پاک کے راستے میں اسلحہ پہنے رکھا اور کبھی نہ اتارا۔ سبحان اللہ، اس کو بھی کتنا اجر ہوا ہوگا اور اللہ نے کتنا آسان کر دیا ہمارے لیے یہ اجر۔ حضرت امام مالک فرماتے ہیں کہ آپ سے پہلے لوگوں کی عمریں بتائی گئی جتنا اللہ کو منظور تھا، تو آپ نے اپنی امت کے لوگوں کی عمروں کو کم سمجھا کہ ان کی لمبی عمر والوں کے برابر عمل نہ کر سکیں گے، تو رب رحمان نے لیلۃ القدر عطا فرمائی جو 1000 مہینوں سے بہتر ہے۔ وہاں اپنی امت کے کم عمر والوں کا مسئلہ جو تھا نا حضور پاک نے حل کرانے کی کوشش کر لی۔ لیلۃ القدر متعین طور پر ہر رات میں آتی ہے، ہمیشہ کے لیے مستقل تعین نہیں فرماتی، اس لیے اس کے تعین میں علماء کے مختلف اقوال پائے جاتے ہیں۔ کوئی کہتا ہے کہ یہ 23 رمضان کو ہے، کوئی کہتا ہے یعنی 21ویں یا 23، 25، 27، 29 آخری راتوں میں سے کسی بھی رات میں ہے۔ اللہ ہی جانتا ہے کہ یہ کس رات میں ہے، بس تلاش کریں۔ اور جو علامات ہیں وہ یہ ہیں کہ جہاں تک لیلۃ القدر کی علامات کا تعلق ہے، اس رات نہ سردی ہوتی ہے اور نہ گرمی۔ روایت میں ہے کہ اس رات کتے کے بھونکنے کی آواز بھی سنائی نہیں دیتی۔ بس اگر آواز پوری رات نہ آئے نا اور نہ تو گرمی ہو، ہلکی ہلکی ہوا چل رہی ہو، تو ہو سکتا ہے وہ رات ہو، ستارے بھی ہوں اور تھوڑی خنکی ہو، کتے نہ بھونک رہے ہوں اور ستارے ایسے ٹوٹ نہ رہے ہو، شہابے شیطانوں کو نہ مار رہے ہوں، وہ رات۔ اس رات کو صبح جب طلوع آفتاب ہوتا ہے تو یوں لگتا ہے گویا اس میں ذرا سیاہی نہ ہو، وہ تش دکھائی دے۔ اس رات کی عجیب باتیں لوگوں کو نظر آ جاتی ہیں جنہیں اللہ پاک سب کچھ دکھانا چاہتا ہے۔ ہر شخص اس کے مقام، مرتبے اور رب رحمان ست قرب کے مطابق طاق رات کا مشاہدہ نصیب کرتا ہے۔ حضرت علی سے روایت ہے، آپ نے فرمایا میں نے لیلۃ القدر میں چاند کو دیکھا کہ گویا وہ آدھے پیالے کے ٹکڑے کی طرح تھا۔ حضرت عبادہ بن صامت سے روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لیلۃ القدر کی علامت یہ ہے وہ رات روشن اور چمکدار ہوتی ہے، اس میں چاند کی روشنی خوب اجلی ہوتی ہے، وہ رات پرسکون اور گہری ہوتی ہے، زیادہ ٹھنڈی نہیں ہوتی۔ اس رات میں صبح تک ستارے یعنی شہاب ثاقب توڑ کر نہیں مارے جاتے۔ نیز اس کی علامت یہ بھی ہے کہ اس کی صبح کو جب سورج طلوع ہوتا ہے تو وہ سیدھا برابر نکلتا ہے جیسے 14ویں کا چاند ہوتا ہے، اس کی کوئی شعاع نہیں ہوتی۔ اور اس دن شیطان کے لیے سورج کے ساتھ نکلنا ممنوع ہے۔ اس دن سورج کے ساتھ جب سورج نکلتا ہے نا، اسی لیے وہ اس وقت عبادت منع ہے نا، جب سورج نکل رہا ہو، اسی طرح جب ڈوب رہا ہو، کیونکہ شیطان اس کے ساتھ نکلتا ہے اور شیطان اس کے ساتھ ڈوبتا ہے، اس لیے منع ہے۔ اور انہوں نے عرض کیا یا رسول اللہ مجھے رات کی خبر دے دیجیے جس میں لیلۃ القدر کو تلاش کیا جائے، تو رسول اللہ نے فرمایا اگر لوگ نماز عبادت کو اسی رات کے لیے خاص نہ کر لیتے تو میں آپ کو بتلا دیتا، البتہ آپ لیلۃ القدر کی رات کو 23ویں رات میں تلاش کریں۔ اس حدیث سے معلوم ہوا کہ اگر شب قدر کے بارے میں بتا دیا جاتا تو لوگ باقی راتوں میں عبادت نہ کرتے۔ اہل علم نے سے حضرات دوسری وجہ یہ بتاتے ہیں کہ جو لوگ گناہ سے باز نہیں آتے تو شب قدر ان کے لیے اہمیت رکھتی ہے، اگر یہ رات چھوٹ جائے تو ان کے لیے سخت سے سخت عذاب، خطرناک ان کے لیے بات ہے، سخت عذاب ہے ان کے لیے، ان کو مل جائے شاید وہ اپنے آپ کو بخشوا سکے۔
शब कदर का तयन इसलिए नहीं किया गया कि लोग खलूस और खुले दिल से हर ताक रात में इबादत करते रहें और अपने रब रहमान अपने बंदों की इबादत पर फ़ख्र करते हैं। अगर इस रात का तयन हो जाए तो लोग सिर्फ इसी रात में रब रहमान की इबादत करें, बड़े खलूस के साथ बाकी रातों में इतनी मेहनत नहीं करेंगे। शब कदर का तयन करने में जो हिकमतें हैं वो अल्लाह और इसके रसूल ही जानते हैं। रमज़ान का महीना आने पर रसूलुल्लाह ने फरमाया, तुम्हारे पास एक महीना आया है जिसमें एक रात जो 1000 महीनों से बेहतर है। जो इस रात से महरूम रह गया तो गोया सारी ही खैर से महरूम रह गया, किस्सा ही ख़त्म हो गया। और इस शब कदर की भलाई से महरूम नहीं रहता मगर वो शख्स जो हकीकतन महरूम है। अब इसकी और भी बातें हैं, चूँकि ये बहुत लंबा हो जाएगा, इसलिए इंशाल्लाह बाकी बातें मैं आपको कल बताऊँगी इससे अगली, चूँकि पता तो होना ही चाहिए ना हमको कि क्या बातें हैं, क्या बातें हैं, क्या हमें पता हो। और मेरा दिल है कि मैं आपको बड़े शौक़, मोहब्बत, चाहत से सारी चीज़ें बताऊँ। 3 दिन में बताई जाएँ, 4 में बताई जाएँ, बताई तो जाएँ ना, फिर मैं इत्काफ़ का सारा कुछ पढ़ने का आपको बताऊँ। अब मैं आपको बताऊँ कि ये जो है ना, ये लैलतुल क़द्र, मैं बड़ी गुनाहगार हूँ, लेकिन मैंने 93 में लैलतुल क़द्र देखी थी। मैं तो कोई इतनी नेक भी नहीं, मेरे में तो बहुत कोताहियाँ हैं, लेकिन मैं अपने इसी घर में इसको कंप्लीट होने के बाद हमें रमज़ान में ही हम लोग इधर मूव हुए थे। रमज़ान था तब और हम इधर मूव हुए। तो मुझे याद है कि मेरे दोनों बच्चे भी, मेरी बेटी भी, सब मेरे पास थे। बाय चांस कोई छुट्टी थी, शायद उस दिन वीकेंड था, मुझे अच्छी तरह याद नहीं है। मेरा मियाँ तो नहीं था यहाँ, क्योंकि ये नवाज शरीफ के चीफ पायलट थे, ये तो लाहौर में थे, लेकिन मेरे बच्चे तीनों मेरे पास थे। तो एकदम मुझे पढ़ते पढ़ते, मैंने उन सबको भी लगाया हुआ था, पढ़ो पढ़ो, फिर ये भी शुक्र करो कि अल्लाह ने हमें अपने घर में खैर खैरियत से ले आया, शुक्र करो। तो हमारा घर हाइट पे है, पहाड़ी के ऊपर, तो हमारे इर्द गिर्द जो जगह है ना, वो गालबन हमसे शायद 26 फुट या 16 फुट, 16-17 फुट नीचे है, हमारे घर से नीचे है, डाउन है। तो हम अपने लाउंज में बैठ के ना, तो ब्लाइंड वगैरह ऊपर किए हुए थे, खिड़कियाँ खोली हुई थी, पढ़ रहे थे, बच्चे भी लगे हुए थे, मैं भी लगी हुई थी। एकदम मुझे लगा कि ऐसे नूर की तरह कुछ रोशनी हो गई है। मुझे तो कोई पता नहीं था कि ये मुझे कोई लैलतुल क़द्र नज़र आ गई है, लेकिन गालबन वो शायद 27 नहीं थी, या 25वीं या 23वीं रात थी। और फिर मैंने बच्चों को कहा, बच्चों दुआएं शुरू कर दो, ये मुझे बहुत ज़्यादा रोशनी नज़र आ रही है। तो बच्चे तेज़ तेज़ पढ़ने लग गए, बेटी भी, दोनों बेटे भी, मैं भी। तो हमने नीचे देखा तो मुझे नज़र आ रहा है, बच्चे कहते हैं हमें नहीं नज़र आ रहा है, लेकिन मुझे नज़र आ रहा है कि नीचे क्या, मेरे से 16-17 फुट नीचे जो ग्रीन बेल्ट है, उस पर जो घास है, उसके अंदर एक चींटियाँ, कीड़े भी फिरते हुए मुझे नज़र आ रहे थे। इतना वो रोशन था। जो चीज़ गिरी हुई है, पत्ते, चीज़ें, वो मुझे ऊपर नज़र आ रही थी, 17 फुट ऊपर। मैंने अपने बच्चों से कहा, बहुत दुआएं करो, बहुत दुआएं करो, बहुत दुआएं करो। तो हम सब बोल रहे थे, दुआएं कर रहे, दुआएं कर रहे। जो मेरा छोटा बेटा है ना, हारिस, वो सब बहन भाइयों में छोटा था, और वो शुरू से ज़रा गाड़ियों का बहुत लालची है। अल्लाह ने उसकी इतनी ख्वाहिश पूरी की है कि अब मैंने पूरे घर की गाड़ियाँ उसके घर के बाहर खड़ी कर दी हैं कि खुश होता रहे। लेकिन उसको बहुत ही इश्क था। वो मुझे कहता, मम्मा 4-5 गाड़ियाँ तो आपने बेच दी ये घर बनाते बनाते, बस आप कुछ और दुआएं करें। मैं कहूँ, या अल्लाह, पजारो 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 पजारो, पराडो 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 पराडो, वो यही दुआएं करना चाहे। और एक मैं फाइटर पायलट बनूँ, मैं टॉप करूँ, मैं फाइटर पायलट बनूँ, मैं टॉप करूँ। वो छोटा बच्चा था, वो यही दुआएं करता रहा कुर्सी पे बैठ। और बाकी भी बेटी उससे सिर्फ 1 साल बड़ी है, सदके जाऊँ, और दूसरा बेटा उससे 2.5 साल बड़ा है। वो कौन सा ज़्यादा बड़े थे, लेकिन वो मेरे साथ सीरियस होकर वो दुआएं करते रहे जो मैं कह रही थी। लेकिन वो बच्चा है गाड़ियों की, और बस आप मैं ये बन जाऊँ, ये दुआ करता। अल्लाह ने उसके दुआएं पूरी कर दी, हमारी भी पूरी कर दी। लेकिन मुझे आज याद आया आपको बताते वक्त कि मुझे अल्लाह ने उस वक्त शब कदर दिखाई थी। उसके बाद मैंने पढ़ा है, लेकिन फिर मुझे नहीं नज़र आई। अल्लाह करे फिर नज़र आए,
شاید نظر آئے، اللہ کرے کہ ضرور نظر آئے، میری اللہ سے عاجزی ہے کہ مجھے دکھا دے، شاید اس سال دکھا دے، اگر اللہ کو منظور ہوا آپ سب کو دکھا دے، اللہ تو بہت بڑا ہے۔ تو اب جو اس کا باقی پورشن رہ گیا ہے نا، کچھ کل کچھ پرسوں میں ہم لوگ اس کو کمپلیٹ کریں گے، تاکہ آپ کو باتیں پوری پتہ ہو، آپ اس کو نوٹ کر لینا۔ اب میں روزے کے متعلق آپ کو بتاؤں، آپ نے فجر کی نماز کے بعد پڑھنا ہے یا غفار یا اللہ، اے نہایت مغفرت کرنے والے اللہ۔ اس میں الہی کی 3 تسبیحات پڑھیں، ایک تسبیح اس دعا کی پڑھیں، اللہم اجرنی من النار، اے اللہ مجھے آگ سے بچا دے، اس کی آپ ایک تسبیح اس کی پڑھیں، اور یا غفار یا اللہ، اس اللہ کے نام کی 3 تسبیحات پڑھیں، اے نہایت مغفرت کرنے والے۔ اس کے بعد اللہ کا نام ہے یا رحیم یا رحمان یا کریم، اس کی ایک تسبیح پڑھ لیں، اور سورہ الحاکم التکاثر 13 بار پڑھیں، اس کا بہت اجر ہے۔ الحاکم التکاثر 1000 آیات پڑھنے کا ثواب ہے، ایک بار اس سورہ کو پڑھنا۔ پھر آپ ظہر کے بعد یا رزاق یا اللہ، یا رزاق یا اللہ، رزق کے لیے اس کی آپ کی تینوں ناموں کی تسبیحات جو ہے وہ کریں، اس کی 3 بار اس کی تسبیح 3 تسبیح کریں، اس کی تسبیحات، اور تیسرا کلمہ 33 بار پڑھیں، پھر یا ناصر 300 بار پڑھیں، پھر درود ابراہیمی 33 بار پڑھیں، اور هو الغفور الرحیم 33 بار پڑھیں۔ پھر نماز عصر ربنا آتینا من لدنک رحمتا وہیئ لنا من امرنا رشدا۔ میں آپ کو بتاؤں، جب کوئی کام بگڑ جائے نا، پھنس جائے اور آپ سے نہ نکل رہا، جیسے گاڑی کہیں پھنس جاتی ہے، ٹائر کہیں چلا جاتا ہے، مصیبت پڑ جاتی ہے نا، وہی کام جب آپ پھنس گئے تو آپ یہ ربنا آتینا من لدنک رحمتا وہیئ لنا من امرنا رشدا، سورہ کہف کی یہ جو آیت ہے نا، یہ آپ اس کو 313 دفعہ پڑھیں۔ اے ہمارے پروردگار، ہمیں اپنے پاس سے رحمت عطا فرما اور ہمارے کاموں میں راہ یابی کے سامان پیدا کر دے۔ یہ آیت نمبر 10 ہے، میں کل یا پرسوں بھی آپ کو بتا چکی۔ پھر یا حفیظو 11 بار پڑھیں، پھر یا ناصر یا رحمان کو 11 بار پڑھیں، پھر یا باسطوں کو 3 تسبیحاں کریں۔ یا باسطو رزق دینے والا، کیونکہ رزق بھی خوب مانگ لے، اس کے بغیر بھی تو گزارا نہیں ہے نا۔ پھر یہ دعا 21 بار پڑھے، اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک، اے اللہ تو ہمیں اپنے ذکر، شکر اور اچھی عبادت پر میری مدد فرما۔ یہ ہر نماز کے بعد بھی کم از کم 3 دفعہ ضرور پڑھ لیا کریں، اللہم اعنا علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک۔ تو یہ آپ آج ذرا اس کو ایک تسبیح پڑھ لینا، اور مغرب کے بعد سورہ ملک 1 بار پڑھ لیں، دعائے جمیلہ 3 بار پڑھ لیں، اور یہ دعا جو 50 بار پڑھ لیں، ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات، یا یہ کہہ لیں یا ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب، اے ہمارے رب حساب کتاب قائم ہونے والے دن میرے والدین اور ایمانداروں کی مغفرت کرنا۔ دیکھیں ہماری دعا میں بھی بے ایمان لوگ جھوٹے شامل ہی نہیں ہیں، غور کیا قرآن میں اللہ نے ان کو مائنس ہی کیا ہوا ہے، ایمانداروں کی مغفرت کرنا۔ نماز میں جب ہم سلام پھیرنے سے پہلے پڑھتے ہیں، یہی پڑھتے ہیں نا، ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین والمؤمنین یوم یقوم الحساب، جس دن حساب قائم کیا تو ایمانداروں کی اور میرے والدین کی اور میری مغفرت کرنا۔ اللہ ہمیں ایمانداروں میں شامل کر لے، یہ بہت دعا کریں پلیز، میرے لیے بھی دعا کریں۔ اور نماز عشاء میں ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمتا انک انت الوہاب، اے ہمارے رب ہمارے دلوں میں کجی پیدا نہ کر اس کے بعد کہ تو نے ہمیں ہدایت سے سرفراز فرمایا ہے، اور ہمیں خاص اپنی طرف سے رحمت عطا فرما، بے شک تو ہی بہت عطا فرمانے والا ہے۔ اس میں تو کوئی شک نہیں ہے نا، کون رحمت فرمانے والا ہے؟ صرف اللہ۔ تو پھر پڑھے نا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمتا انک انت الوہاب۔ اور اس کے بعد آپ نے سورہ آل عمران کی جو آیت ہے، یہ آیت نمبر 8، اس کو 50 دفعہ پڑھے،
رب ارحمہما کما ربیانی صغیرہ، چونکہ والدین کی اگر آپ مغفرت کی دعا نہیں کریں گے تو کسی عبادت کا فائدہ ہی ختم ہے۔ اللہ کہے گا جو اپنے ماں باپ کا نہیں بنا، جنہوں نے پیدا کیا پالا، اپنی ساری عمر گال دی ان کے لیے، جو اپنی جوانی لگا دی ان بچوں کے لیے، جو کمایا لگا دیا ان کو، جو لائے اچھا کھلا دیا بچوں کو، خود بچہ تھوڑا کھا لیا، تو پھر ہمیں حکم ہے اپنے والدین کی دعا کریں۔ اگر ہم اپنی والدین کی دعا نہ کریں، دعا اوپر چڑھتی ہی نہیں ہے۔ اے اللہ میرے والدین کی مغفرت کرنا، اے اللہ میرے والدین کی مغفرت کرنا، اے اللہ میرے والدین کی مغفرت کرنا۔ اور آپ کو پتہ ہے کسی کے 3 ماں باپ ہوتے ہیں، یہ ہماری بیڈ لک ہے کہ اب کے لڑکے لڑکیاں ایک پہ رک گئے۔ ایک نہیں ہے، ایک ماں باپ وہ ہیں جو ان کے اپنے ہیں، جنہوں نے ان کو پیدا کیا پالا۔ ایک ماں باپ وہ ہیں جو ان کا ساس اور سسر ہے، وہ بھی والدین ہیں۔ ان کے لیے اگر مغفرت نہیں کی، یعنی ان کے بیٹے کے گھر رہ لیا، ساری عمر اس کی کمائی کھا لی، اس کے سر پہ چڑھ کے عیش و عشرت کر لی، اور اس کے والدین سے صرف نفرت کی، وہ چاہے میں ہوں، آپ ہوں، کوئی بھی ہو، وہ بھی سخت گناہ ہے۔ پھر ایک کون ہے؟ آپ کے استاد، جن سے آپ نے کچھ سیکھا۔ میں اپنے استادوں کو روز یاد کرتی ہوں، جنہوں نے مجھے ایک لفظ بھی بتایا، آپ روز سنتے ہیں میرے، میں ان کو ذکر کرتی ہوں۔ جنہوں نے مجھے اللہ کے راستے پہ چلایا، ان کا تو میں اس میں ذکر کرتی ہوں، اور جنہوں نے ہمیں کتابیں پڑھائی، جانور سے انسان بنایا، اللہ ان کو بھی بہت اجر دے۔ اور جنہوں نے ہمیں قرآن کا بتایا، ہمارے حافظ تو تھے حافظ صلاح الدین اور سلام الدین، اور حافظ نظر اور قاری صاحب اور آپا جی، ان سے بھی بہت کچھ سیکھا ہے۔ اللہ ان کے درجات جو ہے بلند کرے، تو ان کے لیے بھی دعا کرنی ہے۔ اور اس کے بعد آپ نے سورہ قدر 21 بار پڑھنی ہے، اور سورہ طلاق کی یہ آیت وَمَن يَتَّقِ وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ إِنَّ اللَّهَ بَالِغُ أَمْرِهِ قَدْ جَعَلَ اللَّهُ لِكُلِّ شَيْءٍ قَدْرًا۔ اور اس کو ایسی جگہ سے رزق دے گا جہاں سے کہ وہم و گمان بھی نہ ہو، اور جو خدا پر بھروسہ رکھے گا وہ اس کی کفایت کرے گا۔ اللہ اپنے کام کو جو وہ کرنا چاہتا ہے پورا کر دیتا ہے، اور اللہ پاک نے ہر چیز کا اندازہ مقرر کر رکھا ہے۔ اس کی بھی آپ نے اگر 300 بار نہیں تو ایک تسبیح ضرور کرنی ہے۔ اگر اس سے تھوڑا پڑھیں گے تو ہمیں شرم ہی آئے گی کہ اللہ ہمیں کہتا ہے وہاں سے رزق دوں گا جہاں سے تمہارا وہم و گمان نہ ہو، اور ہمیں پڑھنا بھی بوجھ لگے۔ بہت پڑھیں، تو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ آج کا یقیناً کچھ لمبا ضرور ہوا ہوگا، لیکن ساری کام کی باتیں ہیں، اور بہت ساری کام کی باتیں جو رہ گئی ہیں نا، میرا خیال ہے کہ اگلے 2 یا 3 ایپیسوڈ میں وہ ہو سکیں گی کہ آخری عشرے میں کیا کیا کرنا ہے۔ تو مجھے اجازت دیجیے، اگر آپ کو پسند آئے تو لائک اور شیئر کر دیجیے، اور کچھ لوگوں کو ضرور صدقہ جاریہ کی نیت سے سینڈ کر دیے، صدقہ جاریہ کی نیت سے۔ اور اگر عبادات میں ٹائم نہ ملے لائک کرنے کا تو کوئی بات نہیں، سب سے پہلے ہے عبادت۔ تو مجھے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔ اللہ آپ سب کو خوش رکھے، اپنی دعاؤں میں یاد رکھے۔